शहर औलिया में चीनी का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। हुकूमती निर्खों पर चीनी की फरोख्त ख्वाब बन गई। दुकानदारों ने सस्ती चीनी फरोख्त करने से इनकार कर दिया। कहा कि मंडी से 77 रुपए फी किलो मिल रही है, 70 में कैसे बेचें। और दुकानदार कहता है कि मुझे पीछे मंडी से 78 मिलती है। शुगर मिल से महंगी आ रही है चीनी, जिसकी वजह से चीनी महंगी बिक रही है। हुकूमती रिलीफ अवाम के गले पड़ गया। मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में चीनी और आटा बहरान संगीन सूरत इख्तियार कर गया। यूटिलिटी स्टोर्स पर 2 माह से चीनी की फराहमी मुअत्तल। प्राइस कंट्रोल कमेटियां आटा और चीनी के मुकर्रर करदा निर्खों पर अमल दरामद कराने में नाकाम नजर आने लगी। यहाँ पे भी यूटिलिटी स्टोर पे भी और आम जगहों पे भी चीनी आटा नायाब है। यूटिलिटी स्टोर पे आते हैं, दाल मूंग नहीं है, चीनी नहीं है, आटा नहीं है। इनसे पूछा जाता है, ये कहते हैं जी हमारे पास आ नहीं रहा। टिड्डी दल ने किसानों से दुश्मनी पाल ली। चोलिस्तानी इलाकों में एक बार फिर हमला। बड़ा लश्कर हेड राजका के नवाहिद चुकूक और चोलिस्तानी इलाकों में दाखिल हो गया। मुकामी किसान परेशान। महकमा ज़राअत से फौरी इक़दामात का मुतालिबा। जनूबी पंजाब में कोरोना के वार जारी। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर समेत 10 मजीद मुलाजमीन में कोरोना की तस्दीक। जिला इंतजामिया की जानिब से डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिस मियांवाली 1 हफ्ते के लिए सील। दीगर मुलाजमीन के कोरोना टेस्ट कराने के अहकामात जारी। फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले डॉक्टर्स के लिए खुशखबरी। कोरोना के मरीजों का इलाज करने वाले मुलाजमीन का पे पैकेज मंजूर। पैकेज नई भर्ती होने वाले डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ को मिलेगा। कंसल्टेंट डॉक्टर को 38,350 एजाजिये के साथ 1,85,905 तनख्वाह मिलेगी। मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन का सिलसिला जारी। शाहरुख ने आलम, न्यू मुल्तान और MDA में स्मार्ट लॉकडाउन के बाद ट्रैफिक मामूल से कम रही। SOPs पर अमल दरामद कराने के लिए पुलिस एहलकार तैनात। शहरियों के लिए मास्क का इस्तेमाल जरूरी करार दे दिया गया। मुल्तान इंतजामिया का तारीखी मुकाम दमदमा की बहाली के लिए बेहतरीन कदम। तज़ीन और आराइश का काम हतमी मराहिल में दाखिल। छतों और दीवारों की मरम्मत मुकम्मल कर ली गई। काम रवा हफ्ते मुकम्मल कर लिया जाएगा। तौसा के मुकाम पर दरियाए सिंध में पानी की सतह में इजाफा। महकमा आबाशी के मुताबिक पानी की आमद 1,87,000 क्यूसिक जबकि इखराज 1,70,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है। रहीम यार खान में बस्ती हाजी अहमद की गलियों में सीवरेज के नाकिस इंतजामात। गंदा पानी जौहर की शक्ल इख्तियार कर गया। इलाका मकीनों को मुश्किलात का सामना। ऊपर से सीना जोरी। बासर बिजली चोरों का मैपको टीम को गन पॉइंट पर यगमाल बनाकर तशद्दुद। SDO चौधरी शफीक की दरखास्त पर मौजा वाहन के मोहम्मद जावेद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। रोही TV ने फेस्को टीम पर तशद्दुद की फुटेज हासिल कर ली। वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी ने जिंदगी की 64 बहारें देख लीं। पार्टी रहनुमाओं और दोस्त अहबाब की जानिब से मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात का इजहार। हुकूमत रुई की 75 लाख गांठों का हदफ पूरा करने के लिए पुरअज़्म। डिप्टी डायरेक्टर ज़राई इत्तलात मुल्तान नवीद अस्मत काहलू का कहना है कि कपास की फसल अहम मरहले में दाखिल हो चुकी है। मुख्तलिफ कीड़े हमला आवर हो सकते हैं। किसानों को महकमा ज़राअत की हिदायत पर अमल करना चाहिए। कपास की हफ्ते में 2 बार पेस्ट स्काउटिंग करने की हिदायत। रहीम यार खान की मसीही बरादरी में होली और क्रिसमस के इमदादी चेक्स तकसीम करने की तकरीब। MPA चौधरी आसिफ मजीद ने अक़लियती बरादरी में इमदादी चेक्स तकसीम किए। कोऑर्डिनेटर ह्यूमन राइट्स पंजाब हेडिस्टर चौहान समेत दीगर रहनुमा और अक़लियती बरादरी की बड़ी तादाद में शिरकत। और केरोड पक्का में पेट्रोलिंग पुलिस शाकवाह का अहसन इकदाम। गुमशुदा बच्चे को उसके वरसा से मिला दिया। 8 साला फरमान सड़क किनारे रो रहा था। पेट्रोलिंग पुलिस ने बच्चे को वरसा के हवाले कर दिया। शहर औलिया में चीनी का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। हुकूमती निर्खों पर चीनी की फरोख्त ख्वाब बन गई। दुकानदारों ने सस्ती चीनी फरोख्त करने से इनकार कर दिया। कहा कि मंडी से 77 रुपए फी किलो मिल रही है, 70 में कैसे बेचें। और दुकानदार कहता है कि मुझे पीछे मंडी से 78 मिलती है। शुगर मिल से महंगी आ रही है चीनी, जिसकी वजह से चीनी महंगी बिक रही है। हुकूमती रिलीफ अवाम के गले पड़ गया। मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में चीनी और आटा बहरान संगीन सूरत इख्तियार कर गया।
یوٹیلیٹی سٹورز پر 2 ماہ سے چینی کی فراہمی معطل، پرائس کنٹرول کمیٹیاں آٹا اور چینی کے مقرر کردہ نرخوں پر عمل درآمد کرانے میں ناکام نظر آنے لگیں۔ یہاں پہ بھی یوٹیلیٹی سٹور پہ بھی اور عام جگہوں پہ بھی چینی آٹا نایاب ہے۔ ریٹیل سٹور پہ آتے ہیں، دال مونگ نہیں ہے، چینی نہیں ہے، آٹا نہیں ہے۔ ان سے پوچھا جاتا ہے، یہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس آ نہیں رہا۔ ٹڈی دل نے کسانوں سے دشمنی پال لی، چولستانی علاقوں میں ایک بار پھر حملہ، بڑا لشکر ہیڈ راجکا کے نواحی چکوک اور چولستانی علاقوں میں داخل ہو گیا، مقامی کسان پریشان، محکمہ زراعت سے فوری اقدامات کا مطالبہ۔ جنوبی پنجاب میں کرونا کی وار جاری، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر سمیت 10 مزید ملازمین میں کرونا کی تصدیق۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس میاوالی 1 ہفتے کے لیے سیل، دیگر ملازمین کے کرونا ٹیسٹ کرانے کے احکامات جاری۔ فرنٹ لائن پر لڑنے والے ڈاکٹرز کے لیے خوشخبری، کرونا کے مریضوں کا علاج کرنے والے ملازمین کا پے پیکج منظور۔ پیکج نئی بھرتی ہونے والے ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو ملے گا۔ کنسلٹنٹ ڈاکٹر کو 38,350 اعزازیے کے ساتھ 1,85,905 تنخواہ ملے گی۔ ملتان کے مختلف علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری، شاہ رکن عالم، نیو ملتان اور ایم ڈی اے میں سمارٹ لاک ڈاؤن کے بعد ٹریفک معمول سے کم رہی۔ ایس او پیز پر عمل درآمد کرانے کے لیے پولیس اہلکار تعینات، شہریوں کے لیے ماسک کا استعمال ضروری قرار دے دیا گیا۔ ملتان انتظامیہ کا تاریخی مقام دمدمہ کی بحالی کے لیے بہترین قدم، تزئین و آرائش کا کام حتمی مراحل میں داخل، چھتوں اور دیواروں کی مرمت مکمل کر لی گئی، کام رواں ہفتے مکمل کر لیا جائے گا۔ توسا کے مقام پر دریائے سندھ میں پانی کی سطح میں اضافہ، محکمہ آبپاشی کے مطابق پانی کی آمد 1,87,000 کیوسک جبکہ اخراج 1,70,000 کیوسک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ رحیم یار خان میں بستی حاجی احمد کی گلیوں میں سیوریج کے ناقص انتظامات، گندا پانی جوہر کی شکل اختیار کر گیا، علاقہ مکینوں کو مشکلات کا سامنا۔ اوپر سے سینہ زوری، باسر بجلی چوروں کا میپکو ٹیم کو گن پوائنٹ پر یغمال بنا کر تشدد، ایس ڈی او چودھری شفیق کی درخواست پر موضع وہن کے محمد جاوید کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا، روہی ٹی وی نے فیسکو ٹیم پر تشدد کی فوٹیج حاصل کر لی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے زندگی کی 64 بہاریں دیکھ لیں، پارٹی رہنماؤں اور دوست احباب کی جانب سے مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار۔ حکومت روئی کی 75 لاکھ گانٹھوں کا ہدف پورا کرنے کے لیے پرعزم، ڈپٹی ڈائریکٹر زرعی اطلاعات ملتان نوید عصمت کاہلو کا کہنا ہے کہ کپاس کی فصل اہم مرحلے میں داخل ہو چکی ہے، مختلف کیڑے حملہ آور ہو سکتے ہیں، کسانوں کو محکمہ زراعت کی ہدایات پر عمل کرنا چاہیے، کپاس کی ہفتے میں 2 بار پیسٹ سکاؤٹنگ کرنے کی ہدایت۔ رحیم یار خان کی مسیحی برادری میں ہولی اور کرسمس کے امدادی چیکس تقسیم کرنے کی تقریب، ایم پی اے چودھری آصف مجید نے اقلیتی برادری میں امدادی چیکس تقسیم کیے، کوارڈینیٹر ہیومن رائٹس پنجاب ہیڈسٹر چوہان سمیت دیگر رہنما اور اقلیتی برادری کی بڑی تعداد میں شرکت۔ اور کیروڑ پکا میں پیٹرولنگ پولیس شاکواہ کا احسن اقدام، گمشدہ بچے کو اس کے ورثاء سے ملا دیا، 8 سالہ فرمان سڑک کنارے رو رہا تھا، پیٹرولنگ پولیس نے بچے کو ورثاء کے حوالے کر دیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے زندگی کی 64 بہاریں دیکھ لیں، پارٹی رہنماؤں اور دوست احباب کی جانب سے مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار۔ حکومت روئی کی 75 لاکھ گانٹھوں کا ہدف پورا کرنے کے لیے پرعزم، ڈپٹی ڈائریکٹر زرعی اطلاعات ملتان نوید عصمت کاہلو کا کہنا ہے کہ کپاس کی فصل اہم مرحلے میں داخل ہو چکی ہے، مختلف کیڑے حملہ آور ہو سکتے ہیں، کسانوں کو محکمہ زراعت کی ہدایات پر عمل کرنا چاہیے، کپاس کی ہفتے میں 2 بار پیسٹ سکاؤٹنگ کرنے کی ہدایت۔ رحیم یار خان کی مسیحی برادری میں ہولی اور کرسمس کے امدادی چیکس تقسیم کرنے کی تقریب، ایم پی اے چودھری آصف مجید نے اقلیتی برادری میں امدادی چیکس تقسیم کیے، کوارڈینیٹر ہیومن رائٹس پنجاب ہیڈسٹر چوہان سمیت دیگر رہنما اور اقلیتی برادری کی بڑی تعداد میں شرکت۔ اور کیروڑ پکا میں پیٹرولنگ پولیس شاکواہ کا احسن اقدام، گمشدہ بچے کو اس کے ورثاء سے ملا دیا، 8 سالہ فرمان سڑک کنارے رو رہا تھا،
पेट्रोलिंग पुलिस ने बच्चे को वर्षा के हवाले कर दिया।